के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि डेटा बराए फरोख्त कीमत सिर्फ 2 बिटकॉइन। पाकिस्तानी शहरियों का डेटा चोरी कर लिया गया। हैकर्स ने रेस्टोरेंट में इस्तेमाल होने वाला सॉफ्टवेयर हैक करके डेटा चोरी किया। 2 मिलियन से ज्यादा पाकिस्तानियों का डेटा इंटरनेट पर बराए फरोख्त है। सिटी 21 ने हैकर्स की जानिब से अपलोड की गई तस्वीर हासिल कर ली हैं। डेटा में शहरियों के क्रेडिट कार्ड और मोबाइल नंबर्स शामिल हैं। किस शहरी ने किस रेस्टोरेंट में कितनी मरतबा और कितनी पेमेंट की, सारा डेटा इंटरनेट पर मौजूद है। FIA साइबर क्राइम के मुताबिक इस मामले से मुतालिक ताहाल कोई शिकायत मौसूल नहीं हुई है। बात करेंगे इस हवाले से जावेद कायम खानी से। जावेद, बताइएगा, डेटा हैक कर लिया गया है शहरियों का? बिल्कुल जी, सिर्फ हैक ही नहीं किया गया बल्कि इस डेटा का जो वो बराए फरोख्त का इश्तिहार भी जारी किया गया हैकर की जानिब से। और जो अपलोड की गई तस्वीरें वो सिटी न्यूज़ ने हासिल की हैं और वो हमारे नाजरीन जो हैं वो सिटी न्यूज़ की स्क्रीन पे वाज़े तौर पे देख सकते हैं। हमने कामयाबी से 250 से ज़ायद रेस्टोरेंट्स का कस्टमर डेटा बेस हैक कर दिया है। हैकर ने ऐसा दावा किया और शहरियों के क्रेडिट कार्ड नंबर्स, मोबाइल फ़ोन नंबर्स का डेटा भी जो है वो सैंपल के तौर पर अपने उस इश्तिहार के साथ आवेज़ा किया है, इंटरनेट पर वायरल किया है, जिसके जो उनकी जानिब से किया गया। और किसी शहरी ने किस रेस्टोरेंट से कितनी मरतबा खाना खाया गया और कितनी पेमेंट की, सारा डेटा जो इंटरनेट पर मौजूद है। और इंटरनेट पर बराए फरोख्त 22 लाख शहरियों का डेटा की कीमत सिर्फ और सिर्फ 2 बिटकॉइन लगाई गई है। जबकि ज़राए का ये कहना है कि बिटकॉइन की जो कीमत है वो 1 बिटकॉइन $27,000 का है। ये मार्केट ज़राए का है। ऐसे इसलिए कि पाकिस्तान में बिटकॉइन की करेंसी जो इस्तेमाल नहीं की जाती है। और 2 बिटकॉइन की कीमत और डेटा जो है 22 लाख शहरियों का। और ज़्यादातर जो शहर मुतासिर हुए हैं वो ऐसी फूड चेन्स हैं जो मारूफ हैं, जहाँ से ऑनलाइन जो है वो डिलीवरी के ज़रिए शहरी अपने खाने पीने के अजनास जो है वो ऑर्डर किया करते थे। और लेकिन पाकिस्तानी रुपयों में जो ये बिटकॉइन की कीमत बनती है वो तकरीबन 1.5 करोड़ रुपए है। और 1.5 करोड़ रुपए में 22 लाख शहरियों का डेटा जो है फरोख्त किया जा रहा है हैकर के जरिए। हैक होने के बाद हमारी जो रेस्टोरेंट्स एसोसिएशन है उनसे बात हुई है, तो उनकी जानिब से जो है वो ये खबर नशर होने के बाद उनको इल्म हुआ है। उसके बाद उन्होंने अपने तौर पर जो है अपने डेटा को और अपने सॉफ्टवेयर को, जो सॉफ्टवेयर ज़्यादातर ये तकरीबन पाकिस्तान के अंदर जो इस्तेमाल किया जाता है, उस सॉफ्टवेयर को चेक किया जा रहा है। लेकिन ये सॉफ्टवेयर जो हैक किया है पाकिस्तानियों का इंतहाई पर्सनल डेटा है जो हैकर्स के पास चला गया है। और इस डेटा की जो नौइयत है वो इतनी हसास है कि उससे उनको सिर्फ माली नुकसान भी जो है उनको पहुंचाया जा सकता है। इसके साथ साथ जो है वो तमाम तर जो जिम्मेदारी है वो कंपनी की है जिसने सॉफ्टवेयर बनाया गया था। लेकिन इससे अब तक जो कंपनी वाले हैं वही लाइलम निकले हैं। हमारी जो रेस्टोरेंट एसोसिएशन से बात हुई है, तो अब वो इस हवाले से जो है वो जांच पड़ताल कर रहे हैं। अच्छा जावेद, ये बताइएगा कि जिस तरह आपने अभी बताया है कि डेटा जो है वो इस तरह का सामने आया है कि कौन कितनी दफ़ा रेस्टोरेंट में आया, उसने कितनी पेमेंट की, मज़ीद कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन जो है वो उस शख्स की निकाली जा सकती है इस डेटे के थ्रू। और ये भी बताइएगा कि जिन जिन रेस्टोरेंट का डेटा लीक हुआ है क्या उनका कोई मौक़िफ़ सामने आया है? देखें जी, एक नहीं तकरीबन 250 से ज़ायद जो है वो इस तरह के रेस्टोरेंट्स हैं जिनके तकरीबन अब वो 22 लाख की क्वांटिटी बनती है और वो बड़े मारूफ नाम है। इसके साथ साथ उनकी पेमेंट का जो ज़रिया है वो भी बताया गया कि मोड ऑफ पेमेंट जो बैंक के ज़रिए या मोबाइल एप्लीकेशन के ज़रिए उन्होंने की है। तो तमाम तर जब मोबाइल एप्लीकेशन के ज़रिए उन्होंने बैंक से अपनी रकम पे की है उससे कबल जो है वो अपना जब एड्रेस उनको लिखवाया और उसके साथ साथ जब उनसे शेयर की अपनी इंफॉर्मेशन के कहाँ पहुँचा, तो तमाम तर उनके घर की लोकेशन, उनका NIC नंबर, उनके ख़ानदान में कितने अफराद हैं, वो उन्होंने कब जो है वो ट्रैवलिंग करते हैं और किस तरह जो है वो किस किस जगह से खा लेते हैं इन रेस्टोरेंट्स में, तमाम डेटा जो है वो बड़े बड़े ये ब्रांड्स हैं इनके नाम आए हैं सामने। और ये तकरीबन पाकिस्तान में एक ही नौइयत का ये डेटा सिस्टम सॉफ्टवेयर इस्तेमाल किया जाता है जो इन ऐसे रेस्टोरेंट्स में होता है। लेकिन अब तक किसी भी रेस्टोरेंट के मालिक की जानिब से जो है वो या किसी फूड चेन के जो NGOs की जानिब से किसी किस्म का जो है वो अब तक क्लेम नहीं किया गया कि उनका डेटा जो चोरी किया गया। लेकिन मुबैना तौर पर जो इंटरनेट बता रहा है कि इतनी क्वांटिटी के लोग और इतने लोगों की जो तादाद है उनका जो पर्सनल डेटा है वो जारी कर दिया गया है और उससे बराए फरोख्त का इश्तिहार भी जो है वो हैकर की जानिब से लगा दिया गया है। और ये डेटा जो है वो अभी इस वक्त मौजूद है और बराए फरोख्त और जिसकी कीमत सिर्फ 2 बिटकॉइन लगाई गई है।
اور سائبر کرائم کے حوالے سے بات کریں تو سائبر کرائم سے ہماری بات ہوئی ہے تو ایف آئی اے سائبر کرائم کو بھی اس حوالے سے جو ہے وہ اب تک کسی قسم کی کوئی درخواست جو ہے وہ موصول نہیں ہوئی ہے. اس طرح کی شکایت موصول نہ ہونے کے باوجود جو ہے وہ سائبر کرائم کی جانب سے جو اپنی طور پر اس کی تحقیقات شروع کر دی ہیں کہ آیا وہ سافٹ ویئر جو ہے وہ سیکیور بھی تھا نہیں تھا, کہاں سے کیا خامیاں تھی, کیا تھا, ان تمام چیزوں کو جو ہے وہ چیک کیا جا رہا ہے. لیکن 22 لاکھ جو شہری ہیں پاکستان کے, ان کا ڈیٹا چوری ہو گیا ہے. اب وہ چوری ہونے کے ساتھ ساتھ برائے فروخت بھی ہے. کوئی بھی کسی بھی مقصد کے لیے جو ہے اس ڈیٹا کو استعمال کر سکتا ہے. اس میں ان کے بینک کی ساری ڈیٹیل ہے, ان کے اے ٹی ایم کارڈ کی ڈیٹیل ہے, ان کے کریڈٹ کارڈ کی ڈیٹیل ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے اکاؤنٹ میں کتنا بیلنس ہے, ان کے اکاؤنٹ سے بیلنس نہیں کا چوری کیا جا سکتا ہے ہیکرز کی مدد کے ساتھ جب وہ ڈیٹا وہاں پر موجود ہے. اور اس کے علاوہ ان کے این آئی سی اور ان کی ڈیٹیلز اور وہ کہاں کے رہائش پذیر ہیں اور کیا کام کرتے ہیں, تمام تر ڈیٹیل جو ہے وہ اس ایک سافٹ ویئر کے ذریعے جو ہے معلوم کی جا سکتی ہے جو ڈیٹا ہیک کیا گیا ہے. اور تقریباً یہ جو 22 لاکھ شہریوں کا ڈیٹا کیا گیا. جی جاوید, یہ بھی بتائیے گا کہ کچھ روز قبل نادرا کا ڈیٹا جو ہے وہ ڈارک ویب پر ڈالا گیا اور اب یہ ریسٹورنٹ کا جو استعمال ہونے والا سافٹ ویئر تھا اس کو ہیک کر لیا گیا ہے اور پرسنل جو انفارمیشن ہے وہ لیک ہو گئی ہے. تو اس حوالے سے تو شہری بہت زیادہ انسیکیور ہو گئے ہیں, تو سائبر کرائم اس پہ ایکشن کیا لے گا؟ ان کو ایکشن لینا چاہیے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس ابھی تک کوئی ایسی خبر رپورٹ نہیں ہوئی ہے. بالکل جی, ایکشن جو سائبر کرائم کی جانب سے لی جائے گی اس پر جو ہے وہ شہریوں کی جانب سے بھی درخواست دی جا سکتی ہے ان کو کہ ہم نے جو ہے وہ فلاں ریسٹورینٹ سے جو ہے وہ کوئی چیز پرچیز کی تھی, کوئی فوڈ جو ہے وہ آرڈر کیا تھا, اور اس کے بعد ہمارا ہمیں اچھا ہے کہ جو انٹرنیٹ پر یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ ڈیٹا جو چوری کیا گیا ہے ان میں ہمارا نام بھی ہو سکتا ہے, اس لیے بڑے برانڈ اس کے اندر شامل ہے اور وہ اس کے اندر تمام تر لوگ جو ہے شامل تفتیش ہوں گے جن کا یہ ریسٹورینٹ چلاتے ہیں اور ریسٹورینٹ کے اندر جو یہ ڈیٹا استعمال سافٹ ویئر استعمال کرتے ہیں. سافٹ ویئر کو ہیک کیا گیا, اس سافٹ ویئر کی مدد سے جو تمام شہریوں کا ڈیٹا یقینی طور پر یہ خبر چلنے کے فوری بعد جو ہے وہ 22 لاکھ جو ہے وہ یقینی طور پر وہ لوگ ہیں جو آن لائن کرتے ہیں, جو یا تو کسی اچھے اسٹیٹس پہ لوگ ہیں یا جو ہے وہ کاروباری حضرات ہیں یا اس طرح کے بزی لوگ ہیں جو جا کر جو ہے وہ نہیں ریسٹورینٹ میں کھا سکتے یا جو وہ آرڈر کرتے ہیں, یا یقینی طور پر بڑے ریسٹورینٹ کے اندر جہاں پر ایون جو ہے وہ اس طرح کی گیدرنگ کی جاتی ہے کہ بزنس لیول کی, تو یہ تمام تر جو ہے وہ ڈیٹا یقینی طور پر حساس اس لیے بھی ہے کہ وہ تمام جو لوگ وہاں پر موجود ہوتے ہیں اور پیمنٹ کا موڈ آف پیمنٹ جو ہے وہ کریڈٹ کارڈ یا ڈیبٹ کارڈ سے کی جاتی ہے, تو اس سے تمام تر ڈیٹا جو ہے وہ جب ٹرانسفر ہوتا ہے بینک کے تھرو تو یہ تمام ڈیٹا اس کے اندر ریکارڈ بن جاتا ہے سافٹ ویئر کے اندر. تو یقینی طور پر یہ بہت حساس تھا جو یہ چوری ہوا ہے, اور اس میں جو ہے وہ یقینی طور پہ تمام شہریوں میں جو ریسٹورینٹ کا رخ کرتے ہیں اور ریسٹورینٹ سے جو کیش کے بجائے کسی اور موڈ آف پیمنٹ پر جو ہے وہ پیمنٹ کرتے ہیں, تو وہ یقینی طور پر ان میں اضطراب ہے اور ایک انوکھی کیفیت ان میں ہے کہ آیا ان کا ڈیٹا سیکیور ہے, کہ ان کو مالی نقصان تو نہیں ہو جائے, یا ان کا جو این آئی سی یا اس طرح کی کوئی چیز ہے جس سے مستقبل میں جا کر جو ہے وہ یا دہشت گردی یا اس طرح کی چیزوں کے اندر ان کا ڈیٹا جو ہے وہ استعمال نہ ہو جائے. ان تمام تر چیزوں کے جو ہے وہ کچھ دیکھا جا سکتا ہے, اس لیے کہ اس طرح کے واقعات جو ہے وہ پہلے بھی ہو چکے ہیں. اور جیسے آپ نے نادرا کا ذکر کیا, نادرا کا ڈیٹا بھی چوری ہوا تھا, اس میں سے بھی جو چوری ہونے کے باوجود جو ہیکر سے ہیک کیا گیا تھا تو اس میں بھی یہی شواہد اور اسی طرح کے تاثرات تھے اور اس طرح کے شبہات تھے کہ یہ ڈیٹا استعمال کر کے جو ہے وہ کسی قسم کی دشمن عناصر جو ہے وہ پاکستان کو بلکہ پاکستان کی پبلک کو اور ہماری اکانومی کو اور دیگر چیزوں کو جو ہے نقصان پہنچا سکتے ہیں. جی جاوید قائم خانی, آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا.